Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ladies and gentlemen, distinguished guests, मैं आज यहाँ आकर बहुत खुश भी हूँ आप सबसे मिलके डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी से जो ख़वातीन और हज़रात यहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा है हज़रात भी मौजूद हैं क्योंकि ख़वातीन से जो बात करनी होती है वो ज़्यादा हज़रात से रिलेटेड होती है। और मैं कोई रिवायती तकरीर नहीं करने आई, मैं मुझे अभी आए हुए 10 दिन हुए, तो वहाँ पर मैंने जो प्रॉब्लम्स देखी हैं और प्रॉब्लम्स जो मैंने फेस की हैं थ्रू आउट, मैं उनके बारे में बात करूँगी और उसके लिए हम क्या करना चाहते हैं, मैं क्या करना चाहती हूँ, मैं वो बात आज आप सबसे करूँगी। सबसे पहले तो आई थिंक कि अल्लाह ताला ने मुझे जो ये ऑनर दिया है, पंजाब के अवाम ने जो ये ऑनर दिया है, और पंजाब ने एक प्रेसिडेंट सेट किया है कि द फर्स्ट एवर वुमेन चीफ मिनिस्टर पाकिस्तान की भी, पंजाब की भी, तो अपनी एक बेटी को उन्होंने इस कुर्सी पे बिठाया है, अपनी एक बहन को उन्होंने इस कुर्सी पे बिठाया है। तो मैं ये समझती हूँ कि ये मेरा ऑनर नहीं है सिर्फ, ये पाकिस्तान की हर माँ का, हर बेटी का, हर बहन का ऑनर है। और ये सब ख़वातीन जो यहाँ पर मौजूद हैं, जिस भी एज ग्रुप से उनका ताल्लुक़ है, जिस भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से उनका ताल्लुक़ है, ये उन सब का ऑनर है। और ये सब मर्द हजरात का भी ऑनर है जो अपनी बहनों को, बेटियों को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं और सपोर्ट करते हैं। और मेरी ये भी ख्वाहिश है कि ये सिलसिला यहाँ पे ना रुके, मेरी जगह फिर कोई दूसरी वुमेन चीफ मिनिस्टर आए और बाकी सूबों में भी आए, तो ये एक सिलसिला है जो जारी रहना चाहिए। आज हम यहाँ पर विमेंस डे सेलिब्रेट करने के लिए आए हैं और जो हमारा विमेन डिपार्टमेंट है, विमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, सुमेरा समद जिसकी सेक्रेटरी हैं, तो आई कंग्रेचुलेट यू, बड़ा अच्छा आपने ऑर्गेनाइज किया। एंड आई ऑल्सो थैंक यू फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू वुमेन हार्ट टू हार्ट। एंड उसमें मैं जो बात करना चाहती थी विमेन से मुतालिक, आपने आज मुझे वो प्लेटफॉर्म दिया है, तो आई एम ट्रूली ग्रेटफुल टू यू, थैंक यू वेरी मच। मैं समझती हूँ कि 8 मार्च या वुमेंस डे जो है वो एक दिन नहीं होता। ये सब ख़वातीन जो यहाँ बैठी हुई हैं ये टेस्टिफाई करेंगी कि 365 डेज़ हर दिन जो है वो ख़वातीन का दिन होता है। और क्योंकि मैं आपको काम करती हुई नज़र आती हूँ, ये मिनिस्टर्स आपको काम करती हुई नज़र आती हैं, ये पुलिस ऑफिसर्स आपको काम करती हुई नज़र आती हैं, लेकिन जो खातून घर में बैठ के पूरी फैमिली को सपोर्ट दे रही होती है, सुबह से रात तक बग़ैर कंप्लेन किए काम कर रही होती है, वो अनसंग हीरोज़ हैं हमारे। और हर रोज़ उनका दिन होता है, हर दिन उनका दिन होता है। और इसके अलावा जो हमारी वर्किंग विमेन है, जिस तरह की ग्लास सीलिंग्स को वो तोड़ कर आती हैं, जिस तरह के जो पाबंदियां हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, और एक हमारा साइकोलॉजिकल बैरियर है, उसको वो तोड़ के आती हैं, तो मैं हर उस खातून को सलाम करती हूँ और उसकी कदर करती हूँ। मैं आज मुझे खुशी हुई जब मुझे सीएम हाउस से मैं यहाँ आ रही थी, तो मेरे जो आगे पायलट ऑफिसर्स थी वो तीनों की तीनों ख़वातीन थी, वो ट्रेनिंग भी देंगे इंशाअल्लाह ताला। इसी तरह बहुत जगहों से मुझे ख़वातीन की यूनिवर्सिटीज़ की, कॉलेजेस की डिमांड आती है, तो कुछ जगह हैं जहाँ पर हम ख़वातीन की यूनिवर्सिटीज़ बना सकते हैं, क्योंकि ये भी माँ बाप को, घर वालों को होता है कि को एजुकेशन में कई लोग नहीं भेजना चाहते अपनी बच्चियों को। तो मैंने ये फ़ैसला किया है कि हर शहर के अंदर जहाँ बॉयज़ की एक फैसिलिटी है, उनको वहाँ पर उनको अच्छी एजुकेशन की मिल रही है, उनको कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो हर एग्जिस्टिंग कॉलेज और यूनिवर्सिटी में हम ख़वातीन का एक डेडिकेटेड ब्लॉक जो है वो अलग से बनाएं ताकि उनको अलग से एजुकेशन मिले वहाँ पर। तो ये भी
بہت ایک ضروری چیز ہے. خواتین پڑھنا چاہتی ہیں, بچیاں پڑھنا چاہتی ہیں, لیکن والدین ان کو کو ایجوکیشن میں بھیجنا نہیں چاہتے, تو وہ اعلیٰ تعلیم سے جو ہے وہ محروم رہ جاتی ہیں. تو میں یہ سب کام کر کے آئی ہوں, صرف اعلانات نہیں ہو رہے. میں ایک دفعہ پھر آپ کو یہ کہوں گی کہ خواتین کے اندر بہت بہت پوٹینشیل ہے. اس پوٹینشیل کو ریئلائز ہونے کا موقع دیں. میں ماں باپ سے گزارش کرتی ہوں, گھر والوں سے گزارش کرتی ہوں کہ اپنی خواتین کو اسٹرینتھ دیں, ان کو کانفیڈنس دیں, اور اپنی بچیوں پہ اعتبار کریں, اپنی بچیوں پہ ٹرسٹ کریں, ان کو وہ مواقع دیں کہ وہ بھی بیٹوں کی طرح آپ کا نام روشن کر سکیں. تو بہت بہت آپ کا شکریہ. تھینک یو ونس اگین. And it is indeed an honor to be here today. Thank you very much, everyone. اس ہوٹل میں وومن ڈے کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے شرکت کی اور انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر دن عورت کا ہے, خواتین ہماری ہیروز ہیں, خواتین کے لیے یونیورسٹیز بنائی جائیں گی. انہوں نے کہا کہ میں خواتین سے مل کر بہت خوش ہوں, اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو آگے بڑھنے دیں. میری جگہ کسی دوسری چیف منسٹر ہونی چاہیے اور یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے. آپ کو بتائیں کہ مریم نواز اس وقت تقریب سے خطاب کر رہی تھی. ان کا کہنا تھا کہ والدین اپنی بچیوں پر ٹرسٹ کریں, ان پر اعتماد کریں, ان کو آگے بڑھنے دیں. ان کو اڑنے کے لیے والدین کا اعتماد انتہائی ضروری ہے. کو ایجوکیشن کی وجہ سے خاص طور پر جو دیہات والے علاقوں میں والدین ہیں وہ بچیوں کو تعلیم آگے نہیں بڑھانے دیتے. اپنی بچیوں کو موقع دیں, وہ بھی ملک کا نام روشن کر سکتی ہیں. مریم نواز اس وقت جو ہے وہ مہمان خصوصی کے طور پر اس خواتین کے عالم دین کی تقریب سے خطاب کر رہی تھی. ان کا کہنا تھا کہ جیسے میں وزیر اعلیٰ بنی ہوں ایسے اور صوبوں میں بھی اور پنجاب میں بھی میرے بعد خاتون وزیر اعلیٰ بننی چاہیے, اور یہ ریت جو آج برقرار ہوئی ہے اس کو برقرار رہنا چاہیے. اس کے علاوہ انہوں نے وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے بھی جامع پلان جو بنا ہے اس حوالے سے بھی وہ جو ہے وہ بریف کر رہی تھی. ان کا کہنا تھا یہ صرف باتیں نہیں کرنے میں آئی اس تقریب میں, اس کا عملی طور پر جو ہے وہ آپ اقدامات ہوتے ہوئے دیکھیں گے. خواتین کو بااختیار بنا کر ہی کوئی بھی معاشرہ جو ہے وہ ترقی کرتا ہے. آج کے دور میں خواتین کا کردار انتہائی اہم ہے. خواتین کو ڈرنا نہیں ہے, ورک پلیس ہراسمنٹ سے ڈرنا نہیں ہے, کسی بھی طرح کی جو روڈ بیریئرز آتے ہیں ان کا مقابلہ کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے اور ملک و قوم کی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہے. مریم نواز اس وقت تقریب سے خطاب کر رہی تھیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس تقریب میں آ کر مجھے بے حد خوشی ہوئی ہے اور خواتین سے ملاقات کر کے مجھے بے حد جو ہے وہ اچھا لگا ہے, اور امید کرتی ہیں کہ خواتین کا کردار اور خواتین کو جو بھی سہولیات چاہیے بااختیار بننے کے لیے حکومت پنجاب وہ فراہم کرے گی.